बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, आज हम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नमरूद और एक लंगड़े मच्छर का वाक़या जानेंगे कि किस तरह अल्लाह ताला ने एक लंगड़े मच्छर के ज़रिए नमरूद को निस्तो नाबूद कर दिया और उसे पूरी दुनिया के लिए एक सबक बना दिया। दोस्तों, नमरूद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दुश्मन था और वो खुद को खुदा होने का दावा करता था। अल्लाह ताला ने उसका क्या अंजाम किया, ये आप इस वाक़या में जानेंगे। दोस्तों, इस ज़मीन पर हज़ारों साल पहले मशरिक़ और मगरिब पर हुकूमत करने वाला एक बदतरीन बादशाह जो अपने आप को खुदा कहता था, इसका नाम नमरूद बिन किनान बिन साम बिन नूह था। इसका तख्त बाबुल था और ये पहला वो बादशाह था जिसने सबसे पहले ताज अपने सर पर रखा ताकि लोगों को मालूम हो कि उनका खुदा नमरूद है। एक रात नमरूद ने ख्वाब में देखा कि एक तारा आसमान में इस तरह से चमक रहा है कि उसके नज़दीक सूरज और चांद की रोशनी भी फीकी पड़ गई है। जैसे ही नमरूद बेदार हुआ, नींद से उठा तो उसने महल के नजूमियों से ख्वाब का मतलब पूछा तो उन्होंने बताया कि तुम्हारी सल्तनत में एक ऐसा ज़बान आएगा जो तेरा रौब और दबदबा ख़त्म कर देगा और तेरी हुकूमत को तबाह कर देगा। बस नमरूद नजूमियों की ये बात सुनकर डर गया और हज़ारों बच्चों को मरवा दिया और एक फरमान जारी किया कि मर्द औरतों से दूर रहें। लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था और अल्लाह ताला जो चाहे वो होकर ही रहता है। अल्लाह ताला ने अपने ख़जाने में से अपने खलील यानी अपने नबी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। तारीख़ ने लिखा कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा कई सालों तक उस इलाके से बाहर रहीं, लेकिन नमरूद के जुल्म के डर से उन्होंने अपने बेटे यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक गार में छुपा दिया और बेटे को दूध पिलाने वो गार में आती और दूध पिलाकर वापस बाबुल चली जाती। तकरीबन 7 साल तक आपकी वालिदा उस गार में छुपकर अपने बेटे की परवरिश करती रही। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ज़माने बुलूबियत की तरफ बढ़ने लगे तब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के चाचा अजीर ने ये चाहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके साथ आकर रहें और अपने चाचा के काम में हाथ बटाएं। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब शहर में आकर रहने लगे तब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि कोई सूरज की इबादत कर रहा है तो कोई आग को खुदा मान रहा है और कोई बुतों को अपना खुदा मान रहा है तो कोई नमरूद को खुदा कह रहा है। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि खुदा वो है जो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ये सूरज तो शाम होते ही डूब कर गायब हो जाता है, ये कैसे खुदा हो सकता है? और ये आग तो पानी से बुझ जाती है, भला ये कैसे खुदा हो सकता? और ये नमरूद तो हमारी तरह सो जाता है, बीमार हो जाता है, ये खुदा कैसे हो सकता है? ये खुदा कैसे हो सकता है? ये बुत जिनको हमने अपने ही हाथों से बनाया है, ये भला कैसे खुदा हो सकते हैं? एक बार जब सब लोग मेले में चले गए तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कुल्हाड़ी से सारे बुतों को तोड़ दिया और कुल्हाड़ी को वहाँ बने बड़े बुत के कंधे पर रख दिया। लोग जब मेले से वापस आए तो उन्होंने देखा कि सारे बुत टूटे हुए हैं। सबने इस बात को मान लिया कि ये काम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस पर कहा कि देखो, पूछो कि शायद इस बड़े बुत ने ही इन सब को तोड़ा हो। सब हैरत से इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ये पुतला भला कैसे तोड़ सकता है। उसके बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मैं भी तो यही कहना चाहता हूँ कि जब ये बुत किसी को तोड़ नहीं सकता तो फिर ये हमारा खुदा कैसे हो सकता है। इसके बाद नमरूद आग बबूला हो गया और उसने ये हुक्म दिया कि एक बड़ी आग जलाई जाए और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस तरह से उस आग में जलाया जाए कि लोग इससे एक सबक हासिल कर लें। 2 साल तक लकड़ियों को जमा किया गया और एक बहुत बड़ी आग जलाई गई। तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला की बारगाह में ये फरियाद की कि ऐ अल्लाह, हमें हुक्म दे कि हम तेरे खलील को बचा सकें।
تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا جاؤ دیکھو اگر ابراہیم تم سے مدد چاہے تو ضرور اس کی مدد کرنا۔ ہر ایک فرشتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ کر یہ کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی ابراہیم آپ حکم کریں کہ ہم آپ کی مدد کریں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں میرا دوست میری مدد کرے گا، میرا اللہ خود میری حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد جیسے ہی نمرود نے لوگوں کو حکم دیا کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا جائے، اور جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا گیا اور آپ آگ کے درمیان پہنچنے ہی والے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا۔ جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے آگ کو یہ حکم دیا کہ اے آگ تو میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا، تو وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے گلزار بن گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام مطمئن ہو کر اس آگ کے اندر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر نمرود کی فوج حیران اور پریشان ہو گئی، اور نمرود سے کہنے لگی کہ اے نمرود ہمارے خداؤں سے زیادہ طاقتور تو ابراہیم کا خدا ہے، آگ تو اس کا کچھ بھی نہیں کر پائی۔ نمرود نے کہا اچھا ایسا ہے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلا کر نمرود ان سے کہنے لگا جاؤ اپنے خدا سے کہہ دو کہ کل وہ اپنی فوج تیار کر لیں، کریں اور میں بھی اپنی فوج تیار کرتا ہوں، کل مقابلہ روبرو ہوگا۔ نمرود جو پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا، اس وقت زمین کا سب سے بڑا بادشاہ تھا۔ اس نے اپنی فوج کو تیار کیا اور ایک اونچی عمارت پر نمرود کھڑے ہو کر کہنے لگا کہ کوئی ہے مجھ سے طاقتور جو میرے سامنے آئے اور میرا مقابلہ کرے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مچھروں کو حکم دیا کہ جاؤ اس نمرود کی فوج کو ختم کر دو۔ اچانک وہاں بڑے بڑے مچھر آئے اور نمرود کی فوج کے ایک ایک شخص کا خون اور گوشت کھا گئے۔ نمرود بہت حیرانی کے ساتھ اپنی فوج کا یہ حال دیکھ رہا تھا کہ اچانک ایک لنگڑا مچھر نمرود کی ناک میں آ گھسا۔ نمرود پریشان ہو کر اپنے سر کو دیوار پر مارنے لگا، کوئی مجھے بچائے، لیکن افسوس اللہ تعالیٰ کا عذاب جب آتا ہے تو کوئی بھی کسی کو بچا نہیں سکتا۔ اس کے بعد نمرود بھاگتا ہوا اپنے محل میں آیا اور بے چین ہونے لگا اور اپنے خادموں سے کہنے لگا کہ تم سب لوگ اپنی جوتوں کو اتار کر میرے سروں پر مارو۔ اس کے بعد ان لوگوں نے اپنے جوتوں سے نمرود کے سر پر جوتے مارنا شروع کیا۔ جب نمرود کے سر پر کوئی جوتا مارتا تھا تو اسے سکون ملتا، کیونکہ وہ مچھر نمرود کی ناک سے ہوتے ہوئے اس کے دماغ میں آ کر پہنچ گیا تھا۔ وہ مچھر دھیرے دھیرے اس کے دماغ کو چاٹ رہا تھا۔ دوستوں، تاریخ نے لکھا کہ وہ بدترین بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا کہلوا کر اللہ کے بندوں کو گمراہ کرتا تھا، اب وہی بندے اپنے جوتیوں سے نمرود کا سر پیٹتے تھے، اور ایسے ہی تڑپ تڑپ کر نمرود مر گیا اور اس کی پوری سلطنت نیست و نابود ہو گئی۔ بے شک اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور وہی ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ سلام ہو اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر۔ محترم عزیز دوستوں، اس واقعہ سے ہم سب کو نصیحت اور عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو کسی کو بھی ایک پل میں فنار کر سکتا ہے، کسی کو بھی ایک پل میں ہلاک کر سکتا ہے۔ دوستوں، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اس واقعہ سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ نمرود جو مشرق اور مغرب پر حکومت کرتا تھا، جو اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، جس کو اپنی طاقت، اپنی دولت اور اپنی شہرت پر بہت گھمنڈ تھا، اسے ایک لنگڑے مچھر نے ہلاک کر دیا۔ یہ شان ہے پروردگار کی، وہ چاہے تو کمزور سے کمزور چیز کو بھی طاقتور پر قابض کر دے۔ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اگر وہ نہ چاہے تو ایک پتا بھی اپنی جگہ سے نہ ہلے، وہ نہ چاہے تو ہوا نہ چلے، وہ نہ چاہے تو زمین اناج نہ اگائے، وہ نہ چاہے تو انسان سانس بھی نہ لے سکے۔ یہ سب اس کی مرضی سے ہوتا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ محترم عزیز دوستوں، یہ نبیوں کے واقعات قرآن شریف میں اس لیے بیان کیے گئے ہیں تاکہ امت محمدیہ ان سب چیزوں سے
इबरत हासिल करे। दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी ये वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को दिल से लाइक करके अपने सभी करीबी दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दुआओं की गुजारिश। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हमारा और आपका हामी व मददगार हो।